Bismillahirrahmanirrahim. May 11, 2020. Yogendra Singh has passed away. प्रोफेसर योगेंद्र सिंह, जो कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के बेहतरीन प्रोफेसरों में थे सोशोलॉजी के, वो 3-4 दिन पहले यानी 11 मई को गुजर गए हैं। उनके बारे में हमें ये कुछ बातें आपको सामने रखनी हैं। योगेंद्र सिंह, जिनका समाजी साइंस या माशरती निज़ाम या सोशलॉजी को अपने मुल्क में कायम व दायम करने में बहुत बड़ा किरदार रहा है, वो अभी इसी हफ्ते 87 साल की उम्र में 11 मई 2020 को इस जहान फ़ानी से गुजर गए हैं। समाजियात के दायरे कार में उनका कारनामा बहुत ही ज़बरदस्त रहा है। उनकी किताब मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन एक मील का पत्थर साबित हुई है। ये किताब सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाली और सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब रही है। अपने जनूबी दिल्ली के रिहाइशगाह पर उनको दिल का दौरा का हमला होने से इंतकाल हो गया। उनकी उम्र 87 साल थी। वो उम्र के आखिर दिन तक दानिशवराना तौर पर बाअमल रहे। अभिजीत घोष के मुताबिक उनकी बेटी ने टाइम्स ऑफ इंडिया अखबार को टेलीफोन पर बताया कि हफ्ते के दिन यानी सैटरडे को शब में उन्होंने कुछ नए कॉन्सेप्ट या इस्तिलाहात के मुताले के लिए माबाद सनती माशरा, पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी और कोविड-19 के बाद के हालात पर एक किताब लिखने के लिए मशवरा करने के लिए कुछ लोगों को बुलाया था। उन्होंने इसको एक नया चैलेंज या ललकार शुमार किया और कहा कि इसके लिए नए औजार या टूल्स को बनाने की ज़रूरत है और ये समाजी साइंसदानों और दानिशवरों के लिए एक फिक्री इंतशार को छोड़कर वो इस मसले पर मुत्तहिद होकर काम करने की ज़रूरत है। उन पर कल्ब का दौरा सुबह 10 बजे वारिद हुआ और 10 मिनट में ही वो इंतकाल कर गए। कोरोना वायरस की सख्तियों की वजह से मखसूस अफराद जनूबी दिल्ली के लोधी रोड पर वाक़ शमशान घर में उनकी आखिरी रस्मात अदा करने पहुँचे। मशहूर माहिर समाजियात टी.के. उमन के मुताबिक बहुत अरसे तक एंथ्रोपोलॉजी या समाजियात पर बरतानवी इमरानियात यानी एंथ्रोपोलॉजी का कब्जा रहा। योगेंद्र सिंह ने समाजियात को इमरानियात यानी एंथ्रोपोलॉजी से बाहर निकाला, ब्रिटिश एंथ्रोपोलॉजी से बाहर निकाला और एक जदीद समाजी साइंस की बुनियाद रखी जो कि मुल्की तनाजुर या द्राविड़स्तानी यानी हिंदुस्तानी तनाजुर में थी। प्रोफेसर ओमन के मुताबिक पोस्ट ग्रेजुएट तलबा के लिए उन्होंने थ्योरी, मेथडोलॉजी और मुल्की समाजी हकाइक पर मबनी एक निसाब तैयार किया। तारीख दां मिर्जुला मुखर्जी ने कहा, JNU के मसावाती माशरे को तश्कील करने में यानी इक्वलिटेरियन सोसाइटी या इगलिटेरियन सोसाइटी करने में उनका अहम और बुनियादी किरदार रहा है। उस्ताद और उस्ताद के दरमियान और उस्ताद और शागिर्दों के दरमियान बेहतरीन रिश्ते कायम किए गए जो मसावात पर कायम थे। उनकी रिहाइशगाह हमेशा तलबा के लिए खुली रहती थी। योगेंद्र सिंह ने 1971 में सेंटर फॉर द स्टडी ऑफ सोशल सिस्टम की बुनियाद रखी। इसका मखसूस दायरा कार समाजी तबकेवारियत, सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, समाजी तब्दीली, सोशल चेंज और समाजी उसूल सोशल थ्योरीज पर काम करना था। बहुत कम लोग जानते हैं कि वो इसके अलावा अदब, साइंस और खुराकी अज्जा यानी न्यूट्रिशन पर भी बेहतरीन मालूमात रखते थे। उनको बहुत बार मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों में VC बनने के ऑफ़र मिले
لیکن انہوں نے کبھی ان کو قبول نہ کیا۔ یہ بات کے ایل شرما نے بتائی، جو جے این یو میں پروفیسر رہے اور ان کے ایک طالب علم بھی تھے۔ پروفیسر یوگیندر سنگھ کی مارکت العرا کتاب ماڈرنائزیشن آف انڈین ٹریڈیشن 1973 میں شائع ہوئی اور اس کے بعد بار بار شائع ہوتی رہی۔ سنگھ کی پیدائش مشرقی اتر پردیش کے بستی ضلع کے چوکھارا قصبے میں ہوئی تھی۔ انہوں نے پہلے لکھنؤ یونیورسٹی میں معلمی کی، یعنی ٹیچر ہوئے، پروفیسر ہوئے، لیکچرر، پھر راجستھان یونیورسٹی جے پور چلے گئے اور اس کے بعد وہاں سے جواہر لال نہرو یونیورسٹی نئی دہلی آ گئے، جہاں وہ ایک پروفیسر ایمیریٹس کی حیثیت سے ریٹائر ہوئے۔ ان کے ہزاروں طلباء میں دیپانکر گپتا اور پردیپ بوس بھی شامل ہیں، جو کہ علمی حلقوں میں اپنی مخصوص پہچان رکھتے ہیں۔ ہر اعتبار سے پروفیسر یوگیندر سنگھ ایک مقبول استاد تھے، جن کے لیکچر نہ صرف علم سماجیات یعنی سوشولوجی کے طلباء بلکہ معاشیات، اکنامکس اور ہسٹری، تاریخ کے طلباء بھی سننے کے لیے ان کے کمروں میں یا ہال میں آ جایا کرتے تھے۔ ان کی یہ خوبی تھی کہ جب وہ مارکس کو پڑھاتے تو ایسا لگتا کہ یہ زبردست مارکسسٹ ہیں، اور جب وہ ویبر کو پڑھاتے تو ایسا لگتا کہ جیسے یہ ایک لبرل جمہوریت نواز ہیں جو جرمن نظریات کا حامل ہے۔ یہ بات مسٹر شرما نے بتائی، جو کہ سابق راجستھان یونیورسٹی کے وی سی رہے ہیں۔ خاک سال 1981 سے 1986 تک جب مسلم والنٹری آرگنائزیشنز پر میرٹھ یونیورسٹی میرٹھ پر کام کر رہا تھا، پی ایچ ڈی کر رہا تھا، ایم فل کر رہے تھے، تو ہم نے ان کی کتابوں سے بہت فائدہ اٹھایا اور ان کو جگہ جگہ اپنے کتاب میں کوٹ کیا، کیونکہ ہمارے ٹاپک میں ماڈرنائزیشن بھی شامل تھا۔ کانٹیکسٹ آف ماڈرنائزیشن، مسلم والنٹری آرگنائزیشن ان دی کانٹیکسٹ آف ماڈرنائزیشن پر ہم نے ان کے حوالہ جات، ریفرنسز کا خوب استعمال کیا ہے اور اس کی کتابوں کو بہت پڑھا ہے، اس لیے ہم بھی ان کے ایک غائبانہ اسٹوڈنٹ رہے ہیں۔ آج پروفیسر سنگھ ہمارے درمیان نہیں ہیں، مگر جس آسانی سے انہوں نے علم سماجیات کے دقیق مسائل اور اصطلاحات کو آسان الفاظ میں اور زبان میں بیان کیا ہے، وہ ہمیشہ یاد رہے گا۔ مرزا مکھرجی کے مطابق ان کا انتقال ایک دور کا خاتمہ ہے۔